बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। मैं आपको लेटेस्ट खबरें देना चाहता हूँ। आप जानते हैं कि आज पेशावर में जो कुछ हुआ है वो बड़ा तकलीफ दह है। पाकिस्तान की पुलिस के बहुत सारे जवान शहीद हो गए हैं। जिस लम्हे मैं आपको खबर दे रहा हूँ, अब तादाद पिछली वीडियो में मैंने को आपको 30-32 के करीब बताई थी, अब वो तादाद बढ़ती हुई 48 तक पहुँच गई है। और ये मैं इस वक्त जो वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ 10:15 मेरी घड़ी के ऊपर बज चुके हैं। 10:15 बजे तक जो नंबर है उसमें से 48 अफराद पुलिस लाइन्स धमाके के अंदर शहीद हो गए हैं। 157 अफराद जो हैं वो ज़ख्मी हैं। अभी भी बहुत सारे लोग मलबे के तले दबे हुए हैं, उनको निकाला जा रहा है। लेकिन सूरत हाल क्या है? एक तो ये है कि बहुत सारे क्वेश्चंस हैं जो उठने चाहिए। आज शहबाज शरीफ काबीना के अरकान को हंगामी तौर पे वहाँ पे लेके गए और इन्होंने वहाँ पे एक हंगामी मीटिंग की। और इनके साथ फिर उसके बाद जनरल आसिम मुनीर जो पाकिस्तान की फ़ौज के आर्मी चीफ़ हैं वो भी वहाँ पे पहुँचे और उन्होंने वज़ीर आज़म के साथ लेडी रीडिंग अस्पताल का दौरा किया। मेरे ख्याल से लोग इसको भी कह रहे थे कि देखे जी ये दिला से इन दौरों से ठीक है, वो चले गए हैं तो भी ठीक है, लेकिन इन दौरों से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। उसकी वजह क्या है कि जब आप इमरान खान कहा करते थे कि मैं दौरा इसलिए नहीं करता हूँ, जब आप जाते हैं तो वो जो ध्यान मरीजों के ऊपर होना होता है वो वीआईपी प्रोटोकॉल के ऊपर और वीआईपी मूवमेंट के ऊपर लग जाता है। तो उस वक्त ज़्यादा ज़रूरी ये होता है कि वहाँ पे जो लोग काम कर रहे हैं उनको काम करने दिया जाए। लेकिन चलिए ठीक है, मैं आपको बता देता हूँ कि कोर कमांडर ने उनको ब्रीफ किया और आईजी ने उनको ब्रीफ किया और उसके बाद उन्हें ये कहा गया कि वहाँ पे हमलावर कैसे अंदर चला गया। चलिए कोई आम जगह होती, ये पुलिस लाइंस है, पुलिस लाइंस की मस्जिद के अंदर वहाँ पे कोई आम फर्द दाखिल नहीं हो सकता, तो ये सारा कुछ कैसे हुआ? इस हवाले से वहाँ पे खबरें इस वक्त ये आई हैं। जब उनसे ये सवाल हुआ, जो आईजी खैबर पख्तूनख्वा है मौज़म जा अंसारी, उन्होंने कहा कि ये हो सकता है कि पुलिस लाइंस के अंदर जो फैमिली क्वार्टर्स हैं हमलावर पहले से ही वहाँ पे रह रहा हो। लेकिन अब प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम ये है कि इस सारे वाक़े के दौरान जो एक पूरे का पूरा माहौल है वो ये बनाया जा रहा है। ये देखें जी, अमन व अमान की सूरत हाल इतनी ख़राब है कि इलेक्शन नहीं हो सकते। हालांकि इस चीज़ का इलेक्शन से क्या ताल्लुक है? मिसाल के तौर के ऊपर आसिफ जरदारी जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के शरीक चेयरमैन हैं, वो कहते हैं जी आम इंतखाबात से कबल दहशत गर्दी में इजाफा तशवीशनाक है। गरीदा फारूकी ने खुद भी आज ट्वीट किया, उनके शो के अंदर बैठे हुए मुस्लिम लीग नून के रहनुमा ने कहा जी अभी इलेक्शन नहीं हो सकते। चलिए, अगर मकसद इलेक्शन करवाना ही नहीं है तो वो आप ना करवाइए, लेकिन ये बहानेबाजी जो है वो करना बंद कीजिए और ये जो इस किस्म की चीज़ें हैं उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। लेकिन मैं आपको इलेक्शन के हवाले से बता देता हूँ। आज बहुत ही जो पॉपुलर शख्सियत हैं इनकी ख्वाजा आसिफ से के मतलब तो बताऊंगा इसहाक डार साहब, चूँकि लोग उनको कल से बहुत याद कर रहे हैं, उनसे आज सवाल हुआ कि मुद्दत में तोसी से मुतल्लिक कि क्या इसमें आप कोई तोसी करार दे रहे हैं। AR1 न्यूज़ ने कहा जी उन्होंने दो टोक जवाब दिया है और असम्बलियों की मुद्दत के अंदर जो इजाफे की खबर है, तोसी की जो खबर है वो एक अफवाह है और उन्होंने कहा इस पर कोई इस किस्म की हम गौर नहीं कर रहे। लेकिन जियो न्यूज़ ये कह रहा है कि नहीं जी देखें जी, ये वज़ीर कानून साहब से उस वक्त पूछेंगे। कहने का मतलब ये है कि इस पूरे क्राइसिस को, इस पूरे पेनफुल इवेंट को आप अंदाज़ा ये लगाइए कि ये आसान नहीं होता। वो लोग जो शहीद हुए हैं वो किसी के बेटे होंगे, किसी के बाप होंगे, किसी के भाई होंगे। वो उन्होंने इस तरह जान देने का नहीं सोचा था। हर कोई लड़ के अपनी धरती के ऊपर कुर्बान होना चाहता है, नमाज पढ़ने के लिए जाने वाला नहीं चाहता कि उसकी जान इस तरह से ले ली जाए। तो लेकिन चलिए, वो उसको कहना चाहते हैं तो वो भी मैं आपको बता देता हूँ कि सूरत हाल के बाद अब डर ये है कि कहीं ये पूरे मुल्क के अंदर इस किस्म की एक मुहिम शुरू ना हो जाए। और इवन जो सिंध पुलिस है उन्होंने भी, उनके सरबराह ने, आईजी सिंध ने पुलिस को हाई अलर्ट किया है और कहा है कि मसाजिद, इमाम बारगाहों समेत तमाम मजहबी मकामात की सिक्योरिटी मजीद सख्त कर दी जाए। अब दूसरी जानिब चूँकि इमरान खान की सिक्योरिटी का मामला है तो लाहौर के अंदर वो मौजूद हैं, लेकिन मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ कि लाहौर में जिस तरह की इमरान खान की सिक्योरिटी होनी चाहिए वो सिक्योरिटी मुझे नज़र वहाँ पे नहीं आई। मैं जब वहाँ पे कवरेज के लिए गया हूँ, जिसके बाद अब थोड़ी सी खबरें ये हैं कि इमरान खान जमान पार्क लाहौर से बनी गाला इस्लामाबाद शिफ्ट होने का उन्होंने फैसला कर लिया है और आइंदा चंद रोज़ में वो बनी गाला मुंतकिल हो जाएंगे। लेकिन ज़ाहिर बात है ये चीज़ उनकी सेहत के साथ जुड़ी हुई है कि वो कितनी जल्दी सेहतियाब होकर मुकम्मल तौर पर फिट होते हैं। बताया गया है कि बनी गाला में
عمران خان کے لیے 2 خصوصی بلٹ پروف کمرے تیار کر لیے گئے ہیں اور کمروں کی کھڑکیوں کو بلٹ پروف شیشے لگائے گئے ہیں، اور اس کے علاوہ نجی سیکیورٹی کمپنی کی مزید جو نفری ہے وہ عمران خان کی رہائش گاہ کے اوپر تعینات ہوگی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ جانتے ہیں کہ حکومت نے لاہور کے اندر بھی ان کی جو سیکیورٹی ہے وہ کم کر دی ہے، اور وہاں پہ اسلام آباد جو پولیس ہے وہ انہوں نے بھی اہلکار بلا لیے واپس کہ جی عمران خان وہاں پہ نہیں ہے۔ اب میں آپ کو ایک اور جو صورتحال، چونکہ سارے اس وقت الیکشن سے بھاگتے ہوئے نظر آ رہے ہیں کہ ہم نے الیکشن نہیں کروانا، تو خواجہ آصف نے آج سما نیوز کو انٹرویو دیا ہے اور کہا جی ملک بچانا ہے تو الیکشن کروانا ہوگا، اگر یہی نظام چلتا رہا تو سب کچھ برباد ہو جائے گا۔ لیکن اس کے باوجود چودھری پرویز الہی صاحب کی ملاقات ہوئی ہے آج عمران خان سے، اور اس میں انہوں نے کہا ہے کہ اتنے یعنی 17 تاریخ کو اسمبلیاں ڈیزالو ہوئیں اور آج اب 12-13 روز ہو چکے ہیں، لیکن اس کے باوجود گورننس کی جانب سے الیکشن کی تاریخ کا نہ دیا جانا، اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ آرٹیکل 6 کے مرتکب ہو رہے ہیں، اور خان صاحب نے بھی یہی بات کی ہے کہ ان سب کے اوپر آرٹیکل 6 لگے گا۔ لیکن فی الحال لگ یہ رہا ہے کہ ان کو آرٹیکل 6 کی کوئی پرواہ نہیں ہے کہ آرٹیکل 6 لگے یا نہ لگے، وہ فی الحال اپنے کسی بھی وجہ سے جو ان کو وجہ بتائی گئی ہے وہ اس کے اوپر اچھا فیل کر رہے ہیں، ان کے خیال میں وہ اس چیز سے اوائڈ کر لیں گے۔ اب میں اگلی جو آپ کو خبر دینا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ صورتحال اس وقت اس قسم کی ہے کہ جو الیکشن کمیشن ہے، پہلے اس کے اوپر یہ اس کو کہا گیا کہ اس کو جی منشی کیوں کہا ہے، اور اس منشی کیوں کہنے کے اوپر مقدمہ ہو گیا فواد چودھری صاحب کے حوالے سے۔ اب ذرا اگلی خبر آپ کو دینا چاہتا ہوں کہ آپ جانتے ہیں کہ کچھ دن پہلے مسلم لیگ کاف نے ایک الیکشن کروائے جس کے اندر چودھری شجاعت حسین کو اور طارق بشیر چیمہ کو صدر اور سیکرٹری جنرل کے عہدے سے ہٹا دیا گیا، اور کیا کہنے کہ جب پی ڈی ایم ان کے اتحادی مشکل میں آتے ہیں تو الیکشن کمیشن یا تو عمران خان کے خلاف فیصلہ دے دیتا ہے یا ان کو ریسکیو کر لیتا ہے۔ اچھا، وہ الیکشن ہونے سے پہلے کاف لیگ نے باقاعدہ طور پہ الیکشن کمیشنر پاکستان سے رجوع کیا تھا اور ان سے کہا تھا کہ آپ نے پچھلے سال اگست کے اندر ہماری پارٹی ہیڈ شپ کے حوالے سے ایک فیصلہ محفوظ کیا ہوا ہے، تو آپ مہربانی کریں وہ فیصلہ سنا دیں، لیکن انہوں نے فیصلہ نہیں سنایا، جس کے بعد وہ الیکشن ہو گئے۔ اب ذرا اندازہ اس بات سے کیجئے کہ اب چونکہ ان کو ہٹا دیا گیا ہے اور طارق بشیر چیمہ اور صالح حسین نے کہا جی شجاعت حسین ہی پارٹی کے سربراہ ہیں، تو اب چودھری شجاعت حسین کاف لیگ کے صدر رہیں گے یا نہیں رہیں گے، اب یہ فیصلہ کل سنایا جائے گا۔ اور الیکشن کمیشن آف پاکستان نے جو فیصلہ آج سے چند مہینے پہلے یعنی اگست کے اندر فیصلہ محفوظ کیا تھا، اس فیصلے کے حوالے سے کل وہ سنائیں گے، یعنی اب مزید ٹائم جو ہے وہ اس کو نہیں کریں گے۔ اور میرا خیال یہ ہے کہ یہ بہت واضح ہے، چونکہ چودھری پرویز الہی کو سبق سکھانا ہے، اور چودھری پرویز الہی کو کہا گیا تھا اگر آپ نے اسمبلیاں توڑی تو پھر آپ کو نتائج بھگتنا پڑیں گے، اور آپ جانتے ہیں کہ ان کے خلاف ایک شراب برآمدگی کا کیس، اور اس کے بعد محمد خان بھٹی جو ان کے قریب ہیں ان کے خلاف کہ جی 50 کروڑ رشوت لی ہے، پھر اس قسم کی بہت ساری اور بیہودہ قسم کی چیزیں ہو رہی ہیں۔ تو اب چلیے اگر آپ یہ بھی کرنا چاہتے ہیں تو یہ بھی کر کے دیکھ لیجئے، اس سے کوئی کتنا مسئلہ حل ہو جائے گا۔ میرا خیال ہے وہ بڑے واضح انداز میں کہیں جی جو پارٹی کے سربراہ ہیں وہ چودھری شجاعت حسین ہی ہیں، تو اس لیے وہ پرویز الہی صاحب اور مونس الہی صاحب پارٹی کے وہ نہیں ہو سکتے۔ لیکن اس کے بعد ہوگا کیا پرویز الہی کو نقصان ہوگا؟ نہیں، پرویز الہی اور مونس الہی تحریک انصاف کے ٹکٹ سے الیکشن لڑیں گے، اور ٹکٹ سے الیکشن لڑنے کا مطلب یہ ہوگا، ان کو تو عمران خان نے پہلے بھی دعوت دی ہوئی ہے کہ آپ ضم ہو جائیں، لیکن وہ ضم نہیں ہوئے۔ اب جاتے جاتے میں آپ کو ایک خبر دینا چاہتا ہوں، آج ایک چونکہ واقعہ پشاور والا آیا، خبروں میں وہ ہے، لیکن آپ کو یاد ہوگا کہ کچھ ہفتے 2 ہفتے قبل خانیوال میں آئی ایس آئی کے 2 افسران جو ہیں وہ ان کو شہید کر دیا گیا تھا، ایک ہوٹل کے اندر چائے پی رہے تھے، اور جس میں ایک ڈائریکٹر تھے آئی ایس آئی کے اور ایک انسپیکٹر تھے۔ اب جو ان کا قاتل تھا، جو جس شخص نے وہاں پہ گولیاں شولیاں چلائی تھی یا سارا کچھ کیا تھا، وہ جناب علی اس کی تصاویر بھی سامنے آ گئی، اس کے متعلق خبر مل گئی تھی، لیکن آج حیران کن طور پہ بتایا گیا ہے کہ کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ جو سٹی ڈپارٹمنٹ ہے وہ تھل کے علاقے میں سنیپ چیکنگ کر رہا تھا، اور سنیپ چیکنگ کے دوران وہ جو ملزم ہے وہ بھی وہاں پہ آیا، اور جب اس کو یہ لگا کہ سنیپ چیکنگ ہو رہی ہے تو میں پکڑا جاؤں گا، تو اس نے خود کو گولی مار کے خودکشی کر لی ہے۔ چلیے اگر میڈیا کے اوپر خبریں آ رہی ہیں اس نے خودکشی کی ہے تو ہوپ فلی اس نے خودکشی ہی کی ہوگی، ظاہری بات ہے، وہ ہو سکتا ہے اس نے اپنے آپ کو بچانے کے لیے اس کو لگے کہ میں کسٹڈی میں جاؤں گا تو میرا بہت برا انجام ہوگا، تو اس نے اپنے ہاتھ سے اپنا انجام جو ہے وہ کر لیا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔